अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्टूडियो वन की एक नई वीडियो में आप सबको खुश आमदीद। रमज़ानुल मुबारक के रोज़े शरीयत इस्लामिया के अहम अरकान में से एक हैं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद और अहादीस मुबारका में इस अहम और आली शान इबादत के आदाब और शरूत को तफसीली तौर पर बयान कर दिया है। यकीनी तौर पर ये मजहब इस्लाम का ही कमाल है कि इसने किसी भी इबादत के किसी भी छोटे से पहलू को भी अकेला नहीं छोड़ा, बल्कि हर एक चीज को इंतहाई शफाफियत और वाज़े शक्ल में बयान कर दिया है। इसके पीछे हिकमत ये है कि मुसलमानों को किसी तरह से भी इस्लामी अहकामात को समझने और उन पर अमल करने में दुश्वारी ना हो। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस मुबारका में रोज़ों के मुतल्लिक हिदायत और अहकामात तफसीली शक्ल में बयान फरमा दिए हैं और इंतहाई वाज़े सूरत में ये भी बता दिया है कि एक रोज़ेदार के लिए किन चीज़ों की रियायत ज़रूरी है और किन बातों से इज्तनाब ज़रूरी है। दोस्तों, कुरान और सुन्नत ने उन चीजों को भी बिल्कुल वाज़े बयान फरमा दिया है जिनके इर्तिकाब से इंसान का रोजा फासिद या बातिल हो जाता है और वो शख्स रोजेदार नहीं कहलाता। अल्लाह रब्बुल इज्जत का रोजेदार को हुक्म है कि वो एतदाल के साथ रोजे रखे, ना तो रोजे से अपने आप को जरर और तकलीफ दे और ना ही वो ऐसी चीजें तनावुल करे जो रोजे के मुखालिफ हों। आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको उन आम बातों और अशिया के बारे में बताएंगे जो आपका रोजा बातिल कर देती हैं और आपको इस बात का अंदाजा भी नहीं होता। आप पूरे दिन की भूख प्यास काटने के बाद भी सवाब से महरूम रह जाते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सब दोस्तों से ये गुजारिश करता हूं कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें और साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। दोस्तों, रोजा तोड़ने वाली अशिया की दो किस्में हैं। पहली किस्म, ये किस्म इस्तफराग और इस्तिखराज है। मिसाल के तौर पर जमा, कै करना, हैज और निफास। इन अशिया के निकलने से जिस्म कमजोर हो जाता है, इसीलिए अल्लाह ताला ने इन्हें मुफसिदात सोम यानी रोजा तोड़ने वाली अशिया करार दिया है। उसकी वजह यह है कि इन मामूलात से गुजरने के बाद रोजेदार को दो कमजोरियों का सामना करना पड़ता है। एक रोजे की कमजोरी और दूसरा जिस्म से इन अशिया के निकलने की वजह से पैदा होने वाली कमजोरी। ये दोनों कमजोरियां रोजेदार को जरर और नुकसान देती हैं और इसका रोजा एतदाल से निकल जाता है। दूसरी किस्म, इस किस्म में वो तमाम अशिया आती हैं जो कि जिस्म के अंदर दाखिल होने और पेट भरने वाली हैं, मसलन खाना पीना। इसीलिए अगर रोजेदार खाए या पिए तो रोजे की मतलूबा हिकमत का हुसूल नहीं होता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में सूरह बकरा में रोजा तोड़ने वाली अशिया के असूल जमा कर दिए हैं। इरशाद रब्बानी है, अब तुम्हें उनसे मुबाशरत करने और अल्लाह ताला की तरफ से लिखी हुई चीज को तलाश करने की इजाजत है। तुम खाते पीते रहो यहाँ तक कि सुबह का सफेद धागा स्याह धागे से जाहिर हो जाए, फिर रात तक रोजे को पूरा करो। अल्लाह ताला ने इस आयत मुबारका में रोजा तोड़ने वाली अशिया के असूल बयान फरमाए हैं जो कि खाना पीना और जमा हैं। रोजा तोड़ने वाली अशिया को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सुन्नत में मुकम्मल तौर पर बयान फरमाया है। रोजे को फासिद करने और तोड़ने वाली अशिया कुछ यूं हैं: जमा और हमबिस्तरी, मुश्तजनी, खाना पीना, वो अशिया जो खाने पीने के माने में हो, संगी वगैरह लगवाने से खून निकलने की बिना पर, कै करने की वजह से और औरत का हैज और निफास की वजह से खून निकलना। इनमें पहली चीज जमा है जो कि रोजा तोड़ने वाली अशिया में सबसे बड़ी चीज है। अगर कोई मुसलमान जमा करता है तो इसका रोजा फासिद हो जाएगा, चाहे अंजाल हो या ना हो। इसे इस काम पर अल्लाह ताला से तौबा करनी चाहिए। इसे इस दिन का रोजा पूरा करना जरूरी है और इसके साथ साथ इस रोजे की कज़ा भी होगी। जमा के अलावा किसी भी चीज से रोजा टूटने पर कुफ्फारा वाजिब नहीं होता। रोजा तोड़ने वाली दूसरी चीज मुश्तजनी है। मुश्तजनी से रोजा टूटने की दलील इस हदीस कुदसी में है।
اللہ تعالیٰ روزے دار کے بارے میں فرماتے ہیں، وہ اپنا کھانا پینا اور شہوت میری وجہ سے ترک کرتا ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1894، صحیح مسلم حدیث نمبر 1191۔ جس نے بھی رمضان المبارک میں دن کو روزے کی حالت میں مشت زنی کی، اسے چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے توبہ کرنے کے ساتھ ساتھ اس دن کو بغیر کھائے پیے ہی رہے اور بعد میں اس کی قضا بھی ادا کرے۔ اور اگر وہ مشت زنی شروع ہی کرے پھر انزال سے قبل ہی رک جائے اور انزال نہ ہو تو اس کا روزہ صحیح ہے۔ انزال نہ ہونے کی وجہ سے اس پر اس روزے کی قضا نہیں۔ روزے دار کو چاہیے کہ ہر اس چیز سے دور رہے جس سے شہوت کا عنصر معلوم ہوتا ہو اور اپنے خیالات کو بھی پاک و صاف رکھے۔ روزہ توڑنے والی تیسری چیز کھانا پینا ہے۔ منہ کے راستے کھانا یا پینا معدے میں پہنچانے کو کہا جاتا ہے، اور اسی طرح کسی نے ناک کے راستے اپنے معدے میں کوئی چیز داخل کی تو وہ بھی کھانے پینے کے حکم میں ہی ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، ناک کے اندر پانی چڑھانے میں مبالغہ کرو لیکن روزے کی حالت میں ایسا نہ کرو۔ ترمذی شریف حدیث نمبر 788۔ اس لیے اگر ناک سے پانی کا معدے میں داخل ہونا روزے پر اثر انداز نہ ہوتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ناک میں پانی چڑھانے سے منع نہ فرماتے۔ روزے دار کو خون لگانا، مثلا اگر کسی کا خون بہہ جائے تو اسے خون دیا جائے تو اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا، کیونکہ خون کھانے پینے سے بھی انتہائی زیادہ غذا ہے۔ غذائی انجیکشن جن کے لگانے سے کھانے پینے سے مستغنا ہوا جاتا ہے، مثلا ڈرپ وغیرہ، طاقت کے انجیکشن لگوانا، یہ بھی کھانے پینے کے قائم مقام ہیں، لہٰذا ان کو لگوانے سے بھی روزہ فاسد ہو جاتا ہے۔ وہ انجیکشن جو کھانے پینے کے عوض میں نہیں اور نہ ہی اس کے قائم مقام ہوں لیکن صرف علاج معالجے کے لیے ہوں تو اس کی وجہ سے روزے کو کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ مثلا پینسلین اور انسولین وغیرہ کے ٹیکے روزے کو کوئی نقصان نہیں دیتے، چاہے وہ نس میں لگائے جائیں یا پھر گوشت میں۔ دوائیوں سے متعلق ان معاملات میں احتیاط اور بہتر یہ ہے کہ یہ سب کچھ رات کے وقت ہی کیا جائے اور روزے کی حالت میں استعمال سے بچا جائے۔ روزہ توڑنے والی اگلی چیز ہے قے کرنا۔ جان بوجھ کر قے کرنے کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، جس پر قے غالب ہو جائے تو اس پر روزے کی قضا نہیں، اور جو جان بوجھ کر خود قے کرے اس پر روزے کی قضا ہوگی۔ ترمذی شریف حدیث نمبر 720۔ علماء اکرام کا اجماع ہے کہ جو بھی مسلمان جان بوجھ کر قے کرے گا اس کا روزہ باطل ہے۔ اگر معدہ خراب ہو کر اوپر کو آئے تو اس پر قے روکنا لازم نہیں، کیونکہ ایسا کرنے سے اس بندے کے لیے یہ عمل نقصان دہ ہے۔ روزہ توڑنے والی اگلی چیز ہے حیض اور نفاس کے خون کا اخراج۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، کیا ایسا نہیں کہ جب تم میں سے کسی ایک کو حیض آتا نہ تو وہ روزہ رکھتی ہے اور نہ ہی نماز پڑھتی ہے؟ صحیح بخاری حدیث نمبر 304۔ جب بھی عورت حیض یا نفاس کا خون دیکھے تو اس کا روزہ فاسد ہو جائے گا، چاہے غروب آفتاب سے چند لمحات قبل ہی کیوں نہ آ جائے۔ لیکن اگر عورت حیض کے خون کے انتقال کو محسوس کر لے لیکن خون کا اخراج غروب آفتاب کے بعد ہو تو وہ روزہ صحیح ہوگا اور اس دن کے روزے سے کفایت کرے گا۔ دوستو، ان باتوں کے علاوہ جھوٹ بولنا، غیبت کرنا، گالم گلوچ کرنا، مار دھاڑ کرنا، چوری کرنا، انصاف نہ کرنا، ناپ تول میں کمی کرنا، غیر شرعی منافع خوری کرنا، کسی بھی مسلمان کو، کسی بھی انسان کو نقصان پہنچانا، اور نیز دیگر کئی باتیں ایسی ہیں کہ جن کی بنا پر ہمارا روزہ باطل تو نہیں ہوتا اور نہ ہی ٹوٹتا ہے، لیکن اگر ہم یہ کام رمضان المبارک میں روزے کی حالت میں کرتے ہیں تو ہمیں اپنی بھوک پیاس کو برداشت کرنے کا کوئی ثواب بھی حاصل نہیں ہوتا۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں رمضان المبارک کے تمام روزے خشوع و خضوع اور صبر و تحمل کے ساتھ پورے کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، آمین۔ دوستو، کمنٹ سیکشن میں آمین لکھ کر اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک
ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔